अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। पिछले 2 दिनों से हमें नज़र आ रहा था कि अडियाला में काफ़ी गहमा गहमी थी, ख़ासकर इमरान खान से बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर राब्ते कर रहे थे। मुसलसल 2 दिन ये राब्ते जारी रहे और फिर कल सहाफ़ियों ने रिपोर्ट किया कि जो राब्ताकारी हो रही थी इसमें कोई प्रपोज़ल खान साहब के पास लेके गए, जिसको फिर ये भी रिपोर्ट हुआ कि खान साहब ने इसके ऊपर इत्मीनान का इजहार भी किया और मज़ीद इंगेजमेंट का कहा। लेकिन आज मामला बिल्कुल बदल गया। यू टर्न कहें तो शायद गलत ना होगा। आज खान साहब से जो गुफ्तगू हुई है उसके मुताबिक जो इंगेजमेंट हुई थी, खान साहब कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर के ज़रिए एक ऑफ़र आई कि एहतजाज मुलतवी कर दें तो सब ठीक हो जाएगा। खान साहब ये बताते हैं कि उन्होंने अपने और अंडर ट्रायल लोगों की रिहाई का मुतालबा किया ताकि मुज़ाकरात की संजीदगी का पता चल सके। और ये भी कहते हैं खान साहब कि ये फौरी तौर पर मुमकिन था कि ऐसा हो जाता है एज अ गुडविल जेस्टर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिससे खान साहब को ये तासुर मिला कि मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं है, सिर्फ एहतजाज मुलतवी करवाना मकसद है। फिर खान साहब ने यह भी कहा कि ये वाज़े हो गया अब कि ये सब उसी ने किया जिसके पास असल ताकत है। ये दिलचस्प, एक तरफ खान साहब ये स्टांस ले रहे हैं और मज़ीद भी कुछ बातें की जिसको अपने तज्ज़ियाकारों से डिस्कस करेंगे, लेकिन दूसरी जानिब मोहसिन नकवी साहब आ जाए और उन्होंने यकसर किसी मुज़ाकरात के होने को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने क्या कहा, उनकी ज़बानी सुनिए। दिफा ने भी इस बात की तस्दीक की है कि बानी पीटीआई एस्टेब्लिशमेंट के मुज़ाकरात हो रहे हैं। क्या हुकूमत कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं। एक चीज़ मैं आपको क्लियर बता दूं, मुज़ाकरात ये धमकियों से नहीं होते हैं। ये तो कोई सूरत नहीं है कि धमकियां दें और उसके बाद कहें कि बातचीत करनी है, कोई सूरत नहीं है। वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो बताएं, ठीक है। लेकिन मैं आपको ये चीज़ यकीन से दिला सकता हूँ कि ये हमें कहें कि 24 नवंबर को हम आके धरने देंगे, डंडे बरसाएंगे हमारे लोगों पे और मुज़ाकरात करें, ये किसी सूरत मुमकिन नहीं है। हमने उनको इन राइटिंग भेज दिया है चीज़ें सारी की सारी, तो वो मेरा ख्याल है कि मुझे बड़ी उम्मीद है कि अवॉइड की जाएंगी। एहतजाज अपने सूबे में जिस तरह मर्जी करें, जो मर्जी करें, इस्लामाबाद आके एहतजाज की इजाज़त नहीं कर सकते। मुज़ाकरात, राब्ताकारी या बातचीत, आप जो भी कहें, लेकिन ये तो एक चीज़ तय है कि कुछ ना कुछ तो चल रहा था और मामलात आगे बढ़ रहे थे, लेकिन अचानक कुछ दरमियान में रुकावट आई। अब वो रुकावट क्यों आई है, क्या रुकावट है, ये ज़रा अपने तज्ज़ियाकारों के सामने हमने सवाल रखा है। जानने की कोशिश करते हैं कि वजह क्या है अचानक सारा प्रोसेस रुक जाने की, और बहुत कुछ डिस्कस करेंगे। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, शहजाद इकबाल साहब, मज़हर अब्बास साहब और महमूद सरफराज साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, आप सबसे पहले कहिएगा, ये क्या हुआ अचानक? क्या वाकई में मामलात इस नहज तक पहुंच गए थे कि संजीदा तौर पर मुज़ाकरात हो गए थे, या फिर जैसे नकवी साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात तो कुछ थे ही नहीं? मैडम शेख, मेरा नहीं ख्याल कि नकवी साहब ठीक कह रहे हैं। बहुत अफवाहें हैं, बहुत लंगर गप्पे हैं। पहली अफवाह, पहली लंगर गप तो ये है कि राब्ते चारों तरफ हुए। दूसरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमारे राब्ते वहीं हुए जहां हमारे होने चाहिए थे, हुकूमत तो इसके दरमियान में थी ही नहीं, ना है। और इस सब को हमने खुफिया रखा था। और फिर ये सामने सब ने देखा मैडम शेख कि जब इस मुलाकाती अमल या मुज़ाकराती अमल या बातचीती अमल को कैसे आशीर्वाद हासिल थी कि अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर अचानक एक्टिव हो जाते हैं। और वो अली अमीन गंडापुर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दी हुई होती है कि मेरी इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए या इजाज़त दी जाए, वो अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर पहुंचते हैं अडियाला जेल के दरवाजे खुल जाते हैं और फिर बाइज्जत मुलाकातें होती हैं अडियाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में, चाय और बिस्कुटों के साथ, और 2-2 घंटे की मुलाकातें, और फिर एक मुलाकात, उसके बाद मुज़ाकरात, बातचीत, और उसके बाद फिर मुलाकात और फिर वापसी। और मैडम शेख, इस बात की इमरान खान साहब ने भी तस्दीक की और अलीमा खान तो 2-3 दिन से तस्दीक कर इस पे बात कर रही हैं। इमरान खान ने कहा है कि बातचीत हुई और वहीं हुई जहां होनी चाहिए थी। इमरान खान ने वैसे ये आज एक नई बात की, उन्होंने कहा है कि हुकूमत तकरीरों में, बयानों में, टीवी चैनलों पर हम पर दुनिया भर के झूठे इल्जामात लगाकर अचानक 2 जुमले ये बोल देते हैं हुकूमती वजीर
कि सियासी जमातें हैं, सियासी जमातों को सियासी जमातों के साथ मुलाकातें और बातचीत और मुज़ाकरात करने चाहिए। लेकिन जब हमारा इनसे राब्ता हुआ, ये इमरान खान कह रहे हैं, तब इन्होंने हमें कहा कि हमारे पास तो है ही कुछ नहीं, हमारे हाथ में तो है ही कुछ नहीं, हम क्या बातचीत करें, हम क्या मुज़ाकरात करें। और फिर इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि बातचीत हुई और मुझे कहा गया कि 10 दिन के लिए इज्तिजाज मुअख्खर करें। मैंने कहा और फिर 10 दिन के लिए इज्तिजाज मुअख्खर करें ताकि हम बातचीत शुरू कर सकें, मुज़ाकरात शुरू कर सकें। मैंने कहा ठीक है, हम 10 दिन के लिए इज्तिजाज मुअख्खर कर देते हैं, लेकिन पहले कम अज कम बेगुनाह लोगों को रिहा कर दें। इमरान खान इसमें आप तो कह रही थी कि अपने समेत, लेकिन इमरान खान कह रहे हैं कि मुझे छोड़ दें, लेकिन जो बेगुनाह लोग हैं उनको रिहा करें। लेकिन बजाय रिहाई के, जब मेरी तोशाखाना 2 में जमानत हुई केस में, तो मुझ पर एक वो केस, झूठा केस डाल दिया गया और उस केस में गिरफ्तार कर लिया गया। जो मैं अडयाला जेल में था और लियाकत बाग, रावलपिंडी, मरी रोड पर जो मुकदमे बने थे जलाओ घेराव के, इhtजाज के, उसमें मुझे ना सिर्फ उस मुकदमे में डाला गया, बल्कि अचानक पुलिस टीम भी पहुंच गई अडयाला में, अचानक अदालत भी लग गई और मेरा 5 दिन का रिमांड भी ले लिया गया। अब वो केस जो सितंबर में बनाया गया गिरफ्तारी अब डाली गई, इसके बाद क्या मुज़ाकरात करें। तो इमरान खान कह रहे हैं कि फिर भी हमारे दरवाजे खुले हैं। ये आज उन्होंने कहा है कि हम फिर भी मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन अब हमारे पास लगता है ऑप्शन कोई नहीं रह गया। और मेरा ख्याल है मैडम शेख कि ये बातचीत हुई थी और मैं तो बड़ा होपफुल था कि अल्लाह करे कि ये जो इज्तिजाज है, ये जो सड़कों पर आए हुए लोग हैं, ये ना आए, कोई दरमियानी रास्ता निकले। लेकिन मैडम शेख बात वही है कि जब तक बुनियादी मसाइल, आखिरी बात, हल नहीं होते, जब तक 9 मई हल नहीं हो पाता, जब तक मैंडेट चोरी का मामला हल नहीं हो पाता, जब तक जाली झूठे मन घड़त मुकदमे खत्म नहीं हो जाते, जब तक पकड़ धकड़ पर्चे मुकदमे क्रैकडाउन खत्म नहीं होगा। अब एक तरफ वो मोहसिन नकवी साहब पहुंचे हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और दूसरी तरफ क्या क्या गिरफ्तारियां नहीं हुई, क्या क्या क्रैकडाउन नहीं हुए। तो अब ये भी, और फिर जब तक इलेक्शन कमीशन का किरदार, क्रैकडाउन की वैसे हमारे पास इत्तला तो कोई नहीं अभी तक, कौन सा क्रैकडाउन हुआ? मैडम शेख, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में ऐसी गिरफ्तारियां हुई हैं कि अभी मैं देख रहा था कि एक साबिक, आप इस यहां तक हैं कि एक साबिक उम्मीदवार है चेयरमैन यूनियन काउंसिल F6, उसके मलक खादम नामी आदमी है कोई, वो नहीं मिला, घर में घुसे तो उसकी बीमार बीवी पर पर्चा किया, उसे अडयाला जेल भिजवा दिया और उसकी गाड़ी इस्लामाबाद पुलिस चला रही है, वो सोशल मीडिया पे चल रहा है। और इस्लामाबाद पिंडी में आप किसी से भी पूछना, रिपोर्टर से, गिरफ्तारियां हो रही हैं, पकड़ धकड़ हो रही है। तो जब तक मैडम शेख ये नहीं खत्म होता, इलेक्शन कमीशन का किरदार नहीं बेहतर होता, मखसूस नशिस्तें नहीं मिलती, नफरत तकसीम में कमी नहीं लाई जाती, पीटीआई को सियासी जमात समझकर सियासी स्पेस नहीं दी जाती, तब तक मैडम शेख ये कुछ भी नहीं होगा। ना कोई बात आगे बढ़ेगी, ना कुछ। सर, लेकिन आपके अपने मुताबिक बात कुछ ना कुछ आगे बढ़ रही थी। क्या इस वक्त बात रुकने का मसला था कि खान साहब और जो कारकुनान है उनकी रिहाई नहीं हो रही थी? नहीं, इमरान खान साहब का तो मुझे नहीं पता। इमरान खान साहब की तो रिहाई का इसमें कुछ बात ही नहीं थी। दो चीजें मुझे लगती हैं जिसकी वजह से ये ऐसा लग रहा है कि ये आगे नहीं बढ़ी। एक तो एतबार की कमी थी, गारंटियां, जमानत, और दूसरी दोनों तरफ से शराइत ऐसी थी कि बात आगे नहीं बढ़ सकी। क्या दूसरी तरफ से शराइत क्या थी? खान साहब की मतलब ये जी सर, एक तरफ से तो कि इhtजाज मुलतवी कर दें, सड़कों पे ना आए, खत्म कर दें। दूसरी तरफ से था कि हम उसके बदले में हमें क्या मिलेगा, यानी आप उसके बदले में क्या देना चाहते हैं कि हम जिन चीजों के लिए इhtजाज कर रहे हैं उन पे कोई यकीन ध्यान नहीं, कोई गारंटियां, तो वो नहीं मिल सकी। तो मेरा ख्याल है यही शायद वजह थी कि जिसकी वजह से बातचीत हुई मगर बातचीत आगे नहीं बढ़ सकी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कह रही है कि हमारी हुकूमत से ना पहले किसी मुज़ाकरात हमने कोई बैठ के किए इस हवाले से। मतलब आपके ख्याल में रिहाई का इतना बड़ा मसला नहीं है। महमल, आप क्या समझती हैं? ठीक है भट्टी साहब, कुछ मजीद भी सवाल आते हैं, आपके पास वापस आऊंगी। महमल, आप क्या वजह समझती हैं? क्या वाकई में ट्रस्ट डेफिसिट है? क्योंकि हमने तो देखा कि आउट ऑफ द ब्लू ये मुज़ाकरात या बातचीत या राब्ताकारी, व्हाटएवर यू कॉल इट, स्टार्ट हुई और फिर कुछ ना कुछ दरमियान में पेशरफ्त भी होना शुरू हुई।
अलीना, सवाल पे आने से पहले मैं एक दफ़ा जो आज वाक़या हुआ है कुरम में, जो 42 बेगुनाह लोग शहीद किए गए हैं वहाँ एक दहशतगर्दी के अटैक में, तो उसकी मैं भरपूर मज़म्मत भी करना चाहूँगी। इतना बड़ा अटैक हुआ है और उसके ऊपर मैं जो है ये बात ज़रूर करना चाहूँगी कि मेरे ख़्याल में हमारे अगर सियासी जमातें जो हैं, उनकी प्रायोरिटी शायद यही है जिस तरह जो अब सब कुछ चल रहा है, लेकिन अगर वो फोकस करें जो दहशतगर्दी बढ़ती हुई हमारे बहुत सारे जवान भी रिसेंट आप पिछले 10 दिन में देखें तो बहुत ज़्यादा एक खौफनाक किस्म की सिचुएशन इमर्ज कर रही है। अच्छा, अब अलीना सवाल की तरफ आ जाएं कि क्या वजह है कि जो है ये आगे नहीं बढ़ रहे मामलात या इस तरीके से क्यों। अच्छा, मैं आपको बताती चलूँ अलीना, मैं आपको ये खबर देती चलूँ कि PMLN के अंदर एक सीनियर लीडर्स का ग्रुप बन गया है जो ये प्रेशर डाल रहे हैं अपनी पार्टी के ऊपर, हुकूमत के ऊपर कि देखें अब बहुत हो गया। हाँ, ओरिजिनल सिन ज़रूर था कि हमारे साथ जाती हुई, हमारे से इलेक्शन 2018 के जो है वो हमसे चुराए गए, छीने गए। उसके बाद जो है जिस तरीके से हमें जेलों में डाला गया, केसेस हुए, हमारे साथ जातियाँ हुई। लेकिन अब PTI के साथ भी एक तरह से जो है हिसाब जो है वो काफ़ी ज़्यादा बराबर भी हो चुका है। जो ये इलेक्शंस भी हुए हैं, फिर उसके अलावा जो अभी भी जो PTI पे क्रैकडाउन, जेल में लोग हैं, सारा कुछ, तो ये मेरे ख्याल में अब बहुत हो गया। इस चीज़ को रोकना चाहिए। वो ये समझते हैं कि कुछ चीज़ें PTI और हुकूमत को तय कर लेनी चाहिए, कोई कंसेंसस कर लेनी चाहिए। इतना आगे नहीं बढ़ना चाहिए क्योंकि इमरान खान साहब एक पॉलिटिकल रियलिटी हैं, PTI एक पॉलिटिकल रियलिटी है, तो उसको इरेज तो नहीं ख़त्म किया जा सकता, उसको एलिमिनेट तो नहीं किया जा सकता। तो इसलिए मामलात को थोड़ा सा तय करें, कोई वर्किंग अरेंजमेंट बनाएं कि अच्छा आप KP की हुकूमत जिस तरीके से आप चलाएं, हम कोई उसके अंदर हर्डल्स क्रिएट नहीं करेंगे। बाकी इस तरह के जो मामलात है, कोई अगले इलेक्शंस के लिए कोई तय कर लें, केसेस के अंदर कोई रिलीफ, कोई इस तरह की चीज़ें जो है ये तय कर लें। ये एक्सपीरियंस सियासतदान है और वो ये कहते हैं कि हमने जो पॉलिटिकल कैपिटल पिछले कुछ सालों में हमने गेन किया था वो हम लूज़ करते जा रहे हैं। और वैसे भी वो ये एक एग्जांपल भी देते हैं कि पीपल्स पार्टी के साथ हमारी जो इतनी पुरानी जबकि लड़ाई भी थी, तो हमने सीखा था माजी की गलतियों से और इसलिए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी बीबी शहीद के साथ हुआ था और हम इस तरीके से आगे चले थे। तो शायद PTI के साथ भी अगर कोई इस तरह के जो है वो मामला तय कर ले। अच्छा, अब उसके अंदर जो दूसरी साइड है वो उनके भी कुछ सवालात है। एक तो वो ये कहते हैं कि अगर तो हम इनसे बातचीत करें भी तो पहली बात तो ये है कि हम इनको देंगे क्या। जो उनकी डिमांड है यानी मैंडेट वापस करने का, तो मतलब है कि आप अपनी हुकूमत छोड़ रहे हैं, वो तो किसी ने छोड़नी नहीं। 26वीं तरमीम अगर की थी, वो जाहिर है जुडिशरी के साथ जो मामलात हो रहे थे तो इस वजह से की थी, उसको तो रोल बैक करना नहीं। खान साहब अगर बाहर भी आ जाते तो क्या उनको एहतजाजी तहरीक जो है वो लीड करने की इजाज़त दी जा सकती है? ऐसी चीज़ें तो अभी फिलहाल इस तरह की चीज़ कोई नज़र नहीं आती। दूसरा वो ये भी कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ हमारे जो हैं मामलात बड़ी मुश्किलों से तय हुए हैं। अब हम जिस तरीके से भी चल रहे हैं, एक हुकूमत को इस वक्त कोई डेंजर भी नहीं है, यानी इकॉनमी भी एक मुस्तहकम है, स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं, जुडिशरी के साथ भी मामलात, बाकी भी जो चीज़ें वो इस तरीके से चल रही हैं। तो अगर हम एस्टैब्लिशमेंट के कहे बगैर, एस्टैब्लिशमेंट हमसे नाराज़ हो सकती है कि हम PTI पे सॉफ्ट स्टांस ले रहे हैं या हम बार बार ये जो बातें कर रहे हैं कि इनसे बात करें और इसको पॉलिटिकली कोई सोल्यूशन लाए, तो फिर तो हमारे लिए भी मुश्किलात हो सकती है। तो मुझे लगता है कि जो ये मोहसिन नकवी साहब का जो बयान आया है, ये बेसिकली एक मैसेज है कि कंपनी तो यही चलेगी और ये तब तक ऐसे ही चलेगी जब तक ये है कि एस्टैब्लिशमेंट तैयार नहीं होती। क्योंकि देखें, हमें मालूम है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो किसके स्पोक्स पर्सन, अगर वो ये बात कर रहे हैं तो एक तो मैसेज ये PTI को है कि हम आपसे बातचीत नहीं करना चाहते, एक सख्त मैसेज है। दूसरा ये इस नून के ग्रुप के लिए भी ये मैसेज है। लेकिन इसमें ये ज़रूर है लीना कि कल को अगर एस्टैब्लिशमेंट के साथ कोई PTI के मामला तय भी होते हैं तो उसके लिए भी हुकूमत जो है गिराना, उसके अंदर जो फिर किंग मेकर होगी वो तो पीपल्स पार्टी होगी। तो वो पीपल्स पार्टी क्या सोचती है, पीपल्स पार्टी क्या इस तरह की कोई चीज़ करेगी, क्या वो ये गवर्नमेंट नहीं चलने देगी या एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर कोई ऐसी चीज़ करेगी, ये भी सवालात हैं। तो अभी जो एक बहुत बड़ी वजह जो वैसे तलखियों की है, वो PTI का भी एक स्टांस जो है कि वो पीछे नहीं हट रहे। जिस तरह की उनकी जो डिमांड्स हैं, अब जिस तरह मैंने कहा कि ये डिमांड्स तो नहीं पूरी हो सकती जो उन्होंने डिमांड्स रखी हैं, उनमें से एक आध के सिवा के जो इनोसेंट लोग जो हैं जेलों में, उनके अलावा वाली, तो बाकी जिस तरह मैंडेट वाली और 26वीं तरमीम वाली, तो PTI को भी अगर बातचीत और ये सारी टेबल पे चीज़ें लानी है तो मेरे ख्याल में उनको भी थोड़ा सा अपना जो स्टांस है, मैंने पहले भी बात की थी पिछले प्रोग्राम के अंदर भी, ये कि PTI को थोड़ा ये चाहिए कि वो पीछे हटे
اور وہ کوئی بات چیت کا پھر ایک وہ بنائے، ماحول بھی بنائے کہ جس کے اندر بات ہو سکتی ہے. اتنی کڑی شرائط یا اتنے اگریسو پوسچرنگ کے ساتھ جو صرف لگتا ہے کہ بس کیوس ہی ہونا ہے کہ 24 نومبر کو ہم نے کرنا ہے تو ہم نے یہی کرنا ہے، کیوس کی سیاست کے ساتھ پھر وہ معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. شہزاد، ہم کل بھی اس کے اوپر بات کر رہے تھے اور بہت سی پاسبلٹیز ہمیں سہیل صاحب نے بھی کل اپنے ذرائع سے جو خبر دی، کم و بیش وہی صورتحال آج نکل کر آئی ہے، لیکن اس کا دوسرا رخ. کیا سمجھتے ہیں یہاں پر زیادہ ریجڈ پوزیشن کس کی ہے؟ کیا تحریک انصاف کو اس وقت 2 قدم پیچھے ہٹنا چاہیے تھا، یا پھر محسن نقوی کا جو پیغام ہے کہ دھمکیوں سے اس طرح مذاکرات نہیں ہو سکتے اور 24 کے دھرنے سے اس کو منسوب کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کو بھی تھوڑا سا سافٹ سٹانس لینا چاہیے تھا، کیونکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو ہے؟ بہت شکریہ علینا. سب سے پہلے میں بھی جو کرم میں آج واقعہ ہوا ہے اس کی مذمت کرنا چاہوں گا. بہت ہی افسوسناک، دل خراش واقعہ ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کہ اس ملک میں دہشت گردی جو کچھ حد تک کم ہو گئی تھی وہ واپس کیسے پلٹ رہی ہے. آج تو سویلینز جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، لیکن آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں، پچھلے چند مہینوں میں جو ہمارے فوجی جوان ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں شہید ہوئے ہیں. تو ان سب کی فیملیز کے ساتھ ہم اظہار افسوس بھی کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ نہ صرف سیاسی جماعتیں بلکہ ہمارے ادارے بھی اس چیز کو پرائرٹائز کریں گے، اس چیز کو اولین ترجیح دیں گے، کیونکہ واقعی یہ جانی نقصان کا کمپیریزن آپ کسی اور چیز سے نہیں کر سکتے ہیں. جس کے گھر ایسا واقعہ پیش آتا ہے وہی خالی فیل کر سکتا ہے کہ کتنا بڑی ٹریجڈی ہے. جہاں تک بات ہے، دیکھیں کل بھی ہم نے بات کی تھی اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی، وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں 2-3 چیزوں پہ بات کا آغاز تو ہو سکتا ہے. اس میں اسیران کی رہائی اور ایک جوڈیشل کمیشن والی بات تھی مینڈیٹ کے حوالے سے، تو اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ بات چیت ضرور ہو سکتی ہے. لیکن جو اوور آل ڈیمانڈز تھی، یہ کل میں نے بھی آپ کو کہا تھا کہ یہ دونوں طرف سے خواہش تو ہوگی. پی ٹی آئی چاہے گی کہ ہماری کوئی ڈیمانڈ مان لی جائے اور ہمیں احتجاج کی نوبت نہ پڑے، حکومت بھی چاہے گی کہ پاکستان تحریک انصاف احتجاج نہ کرے اور وہ پیچھے ہٹ جائے. لیکن یہ لائکلی ہوڈ کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں، یہ کل بھی میں نے کہا تھا کہ بہت کم ہے، اس کا امکان بہت کم نظر آتا ہے، کیونکہ بڑی ایکسٹریم پوزیشنز ہیں، فاصلے بہت زیادہ ہیں دونوں پارٹیز کے درمیان. لیکن کل ایک اپارچونٹی تھی عمران خان کو، جب 190 ملین پاؤنڈ میں توشہ خانہ 2 کیس میں ان کی جب ضمانت ہوئی تو اس وقت کوئی کیس ان کے اوپر ایز سچ نہیں تھا، کوئی گرفتاری اس وقت تک نہیں تھی ان کے اوپر. لیکن رات کو پھر یہ خبر آئی کہ ان کے اوپر شاید پنجاب میں کوئی 60-62 کیسز ہیں، 54 کیسز اسلام آباد میں، اور ایک کیس میں ان کے اوپر گرفتاری ڈال دی گئی. تو اگر حکومت کہیں سے ایک گڈ ول شو کرنا چاہتی یا ادارے گڈ ول شو کرنا چاہتے تو وہ عمران خان صاحب پہ شاید کیس نہ ڈالتے، عمران خان صاحب باہر آ جاتے اور پھر مذاکرات ہوتے. لیکن اس کے چانسز تو نہیں تھے، ہمیں بھی پتا ہے، کیونکہ اس ضمانت کا تعلق آئین و قانون سے تو ہوگا، لیکن ان کی جو رہائی کا معاملہ ہے وہ جو ہے وہ پالیسی سے ہے. تو پالیسی کل رات کو ہمیں پتا چل گیا کہ تبدیل نہیں ہوئی ہے، یعنی کہ عمران خان کی رہائی آن کارڈز نہیں ہے. تو اس کے بعد ان مذاکرات کا آگے بڑھنا میرے خیال سے ناممکن تھا، ایک ڈیڈ ڈاگ کی طرف بھی جانا تھا. کیونکہ جب عمران خان کہتے ہیں جو قید ہیں ان کی رہائی ہو تو اس میں وہ اپنی بات بھی کر رہے ہوتے ہیں. آج بھی غالباً انہوں نے جو گفتگو کی ہے جرنلسٹ سے اس میں یہ ذکر کیا ہے کہ مجھے اگر دوبارہ گرفتار نہ کرتے تو شاید ہمیں حکومت کی سنجیدگی نظر آتی. تو وہ یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ مجھے رہا کیا جائے، اس کے بعد آگے بات چیت بڑھے. حکومت کی یہ ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ نہیں، پہلے آپ دھرنا کال آف کریں اور پھر ہم دوسری چیزوں پہ بات چیت کرتے ہیں. جو تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ایک ڈسیپٹیو ٹیکٹک ہے کہ ہم دھرنا کال آف کر دیں گے اور پھر کچھ نہیں ہوگا، جیسے ماضی میں کچھ نہیں ہوا. تو جی بالکل، تو یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ میرے خیال سے جو ہے نا یہ بہت زیادہ بڑا ہے. پہلے آپ والی بات ہے کہ پہلے آپ جو ہے وہ کوئی میجر لے کے دکھائیں، کوئی سی ڈی ایم کریں ہمارے ساتھ. کس کی زیادہ ہے آپ کے خیال میں؟ یہ تو گیج کرنا بڑا مشکل ہے، دونوں کی ہے نا. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمیں کل یہ پتا چل گیا کہ جو پالیسی ہے اس وقت وہ تبدیل نہیں ہوئی ہے، تو اس کے بعد دوسری طرف آپ کیسے یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ کوئی اپنی پالیسی میں لچک دکھائیں گے؟ ہو سکتا ہے اگر کوئی رہائی کا معاملہ ہوتا ہے عمران خان کی تو شاید جو مینڈیٹ کی واپسی ہے یا جو 26ویں ترمیم کو ریورس کرنا ہے وہ پھر پیچھے چلا جاتا، پہلے سٹیپ میں یہ ہو جاتا. لیکن جب پالیسی چینج نہیں ہوئی ہے، الیکشن سے پہلے سے لے کے کل تک ہم نے اگر پالیسی شفٹ نہیں دیکھی ہے تو پھر دوسرا فریق بھی کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا. تو اسی لیے ڈیڈ لاک ہے، ہینس ہم یہ آج بات کر رہے ہیں کہ شاید اب یہ جو احتجاج ہے یہ مزید آگے جائے گا. اچھا، پالیسی میں کوئی اس طرح بہت بڑا شفٹ نہیں، لیکن کچھ نہ کچھ جو کہتے ہیں نا ٹیکٹونک پلیٹس میں سرسراہٹ تو تھی جو اپروچ کیا گیا خان صاحب کو. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، اور اگر خان صاحب انگیجمنٹ رکھتے یا پھر تھوڑے سے نرم ہو جاتے تو اپنے لیے کوئی راستہ نکال لیتے؟ دیکھیں یہ تو واضح ہے کہ انگیجمنٹ ہو رہی تھی، جیسے ابھی بھٹی صاحب نے کہا اور ہم نے کل بھی ڈسکس کیا، 2 گھنٹے کی ملاقاتیں، سیاسی ملاقاتیں یہ نہیں ہو رہی تھی کچھ دنوں سے. جب ہو رہی تھی تو اس سے بڑا واضح تھا
کہ کہیں نہ کہیں علی امین گنڈاپور کا گوہر علی خان صاحب کا کسی سے کانٹیکٹ ہوا ہے، جس کی اور اس کانٹیکٹ کی بیسس پہ عمران خان سے وہ ملاقات کر رہے ہیں، شاید ان کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے کہ ہمیں یہ ملے گا تو ہم یہ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے، ہماری فلاں ڈیمانڈ پوری ہو جائے تو ہم جو ہے وہ احتجاج سے پیچھے ہٹ جائیں گے۔ لیکن اب آپ بات کریے کہ لچک دکھاتے، ابھی خود آپ کہہ رہی ہیں کہ ماضی میں بھی جب انہوں نے ایس سی او سے پہلے کال آف کیا اپنا احتجاج تو ملا تو ان کو کچھ نہیں، تو پھر اب مزید لچک دکھا کر عمران خان کو تو یہی لگتا ہوگا کہ مجھے انہوں نے صرف ٹائم گین کرنا ہے، مجھے کچھ حاصل نہیں ہونا ہے، تو ہم ایک ڈیڈ لاک والی صورتحال میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی اپنی پوزیشن سے پیچھے پہلے کی طرح نہیں ہٹا تو شاید اسی طرح معاملہ چلیں گے۔ انٹرسٹنگ، کیا پوزیشن بدلی ہے؟ کیا دونوں میں سے کسی فریق کی جانب سے کچھ نہ کچھ لچک دکھائی گئی اور اس کو صحیح پرسیو نہیں کیا گیا؟ بہت سے سوالات، بٹ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ تحریک انصاف اور جو دوسری جانب سے رابطہ کاری، بات چیت یا مذاکرات ہو رہے تھے، اس میں آگے بڑھتے بڑھتے معاملات ایک دم سے کچھ رک سے گئے ہیں، اسی کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں۔ مظہر عباس صاحب، آپ کا کیا تجزیہ یا رائے ہے؟ کیا آپ کو لگا یا تاثر ایسا میرا کہیں کہ کوئی پالیسی میں شفٹ آیا ہے تو ہی خان صاحب کو اپروچ کیا گیا، یا پھر آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ خان صاحب کی بات میں وزن ہے کہ سنجیدہ نہیں تھے مذاکرات یا بات چیت کے لیے؟ دیکھیں، جن کے درمیان بھی رابطے ہیں، دونوں کی اپنی اپنی ریڈ لائنز ہیں، اور یہ کلیش ہے بٹوین دا ٹو ریڈ لائنز۔ پی ٹی آئی کی ریڈ لائن ہے عمران خان، اسٹیبلشمنٹ کی ریڈ لائن ہے 9 مئی۔ کیا ان دو پوزیشن سے وہ دونوں اپنی اپنی پوزیشن سے وڈرا کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ اب اس میں درمیانی راستہ کیا نکل سکتا تھا؟ مجھے نہیں پتا کہ کس لیول کے مذاکرات ہو رہے تھے یا رابطے ہو رہے تھے، لیکن یہ جو کیس رجسٹر ہوا توشہ خانہ 2 کی میں ضمانت کے بعد، یہ ظاہر ہے حکومت نے اپنے انیشیٹو پر تو کیس نہیں بنایا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گورنمنٹ اس میں کہیں نہیں تھی، اس پورے رابطے میں، ایون ان کے منسٹرز کو بھی نہیں پتہ تھا۔ لیکن یہ جس لیول پر بھی رابطے ہوئے، اب اگر آپ خان صاحب کا بیان کا آخری حصہ دیکھیں تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ وہیں سے ہوا جن کے پاس اصل طاقت ہے۔ تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ وہاں جو چیز ہے، کم سے کم 9 مئی پہ کوئی کمپرومائز نہیں نظر آتا، یہاں ظاہر ہے خان صاحب کے اوپر کوئی کمپرومائز نظر نہیں آتا۔ تو یہ جو ہے یہ ایک ہمیں کلیش کی سچویشن لے جا رہی ہے۔ اب جو اسٹیبلشمنٹ کی تھنکنگ نظر آتی ہے، وہ یہ دیکھ رہے ہیں، وہاں یہ آپشنز ہیں کہ آپ میکسیمم کہاں تک جا سکتے ہیں، یعنی آپ عمران خان کو کب تک جیل میں رکھ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ سزا ہو جائے، کسی کو سزا ہو جائے، سزا انڈورس ہو جائے، اپیل ریجیکٹ ہو جائے، تو اگر آپ کو جتنی بھی سزا ہے وہ سزا آپ کو کاٹنی پڑتی ہے۔ دوسری چیز یہ کہ آپ کو سزا ہونے کے بعد بھی کہیں ڈیٹین کیا جا سکتا ہے۔ تیسری بات یہ کہ اگر مذاکرات کسی لیول پہ اس نتیجے پر پہنچیں کہ خان صاحب ملک سے اگر باہر جانے کو تیار ہیں تو اسے فیسیلیٹیٹ کر دیا جائے، وہاں بھی سچویشن نظر نہیں آتی۔ تو بادی نظر میں تو یہی لگتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ٹائم بائی، یا جو بھی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ٹائم بائی کر رہی تھی اس سچویشن میں، اور ود ان پی ٹی آئی جو ایک فریق تھا جو چاہ رہا تھا کہ ہم جو ہے وہ اس کو آگے بڑھا دیں، 24 نومبر والی ڈیڈ لائن کو آگے بڑھا دیں، اس کو ناکامی ہوئی۔ اور اب بات آ گئی ہے ہارڈ لائنرز میں۔ اب ہارڈ لائنرز کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے، کیا نارمل اسٹریٹجی ہے کہ بھائی مارچ لے کے چلو اور جہاں روکیں وہیں بیٹھ جاؤ، یا اس کے علاوہ بھی کوئی اسٹریٹجی ہے، کوئی الگ گروپ ہے، کوئی الگ، جس طرح خبریں آئی ہیں، مجھے نہیں پتہ ان خبروں میں کس حد تک صداقت ہے، کہ جی کوئی الگ ایک گروپ بنایا ہوا ہے جس کو الجہاد کا نام دیا گیا ہے اور وہ کارروائی کرے گا۔ تو یہ تو بہت ہی خطرناک سچویشن۔ دیکھیے آج خرم میں کیا ہوا، عمران خان صاحب کے آج کے بیان میں، آج کی بات چیت میں خرم کے واقعے کی مذمت بھی شامل ہونی چاہیے تھی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کیا کر رہے ہیں؟ وہ صرف اس لانگ مارچ کی تیاری کر رہے ہیں یا یہ بھی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے یہ خرم ایجنسی کا جو واقعہ ہے، یہ ایک نیا اینگل ہے اس کے اندر، کیونکہ بلوچستان میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہے وہ جیسے پنجاب کے لیبررز پہ اٹیک کیے، لیکن یہ پیسنجر بس پہ خرم ایجنسی میں فائرنگ، اس طرح 38 لوگوں کا شہید ہونا، اس طرح کی صورتحال، یہ بہت ہی غیر معمولی سچویشن ہے۔ اب ایسی غیر معمولی سچویشن میں 24 نومبر سچویشن ابھی اور کتنی ایگریویٹ ہو سکتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ یا گورنمنٹ بظاہر ایک پیج پر نظر آتی ہیں،
اور وہ کسی بھی حد تک کمپرومائز نہیں کرنا چاہتی، کسی بھی حد تک ان کو ریلیف نہیں دینا چاہتی. تو اس وقت ہم ایک نو ون سچویشن میں انٹر ہو گئے ہیں. تو اب تک جو بھی بات چیت ہوئی وہ کل کی نئے وارنٹ کی ایک نیچرل لیگل کورس میں اگر خان صاحب کی رہائی ہو جاتی تو ایک الگ سچویشن ڈیولپ ہوتی. لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ جو بھی فورسز بات چیت کر رہی تھیں اس کے نتیجے میں الٹیمیٹ ہوا یہ کہ ان کے خلاف ایک اور کیس بن گیا. تو اس کا مطلب ہے بات چیت اور یا جو بھی رابطے ہیں وہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اب 24 سے پہلے انٹل انلیس کوئی بڑا میجر بریک تھرو ہو جائے. مجھے نہیں لگتا کہ 24 نومبر سے پہلے. ویسے آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے جیسے سٹیٹس کو تھا اسی کو مینٹین کرنا چاہیے تھا، مزید کیسز نہیں بننے چاہیے تھے، یا پھر خان صاحب کو تھوڑا سا لچک دکھانی چاہیے؟ دیکھیں ایک جیسچر کیا ہو سکتا ہے، ہوتا ہے ہماری پاکستان کی پولیٹکس میں ہوتا رہا ہے. آپ جیل سے ہاؤس اریسٹ کر دیتے ہیں نا، آپ سب جیل ڈکلیئر کر دیتے ہیں، بنی گالہ میں ریلیٹیولی آپ کو ایک بہتر انوائرمنٹ مل جاتا تو ایک گڈ ول جیسچر ہوتا. یا کچھ پولیٹیکل پریزنرز جن پہ جو لوگ پکڑے ہیں آپ نے، ان پہ جن پہ سیریس چارجز نہیں ہیں، ان کی رہائی کا حکم دے دیتی. تو یہ اسٹیبلشمنٹ یا گورنمنٹ کی طرف سے گڈ ول جیسچر ہو سکتا تھا. بھٹی صاحب، ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی آپ نے بھی بات کی، کیا اس طرح کی کوئی گنجائش یا کوئی امکان ٹیبل پہ رکھا گیا جب خان صاحب کو اپروچ کیا گیا؟ آلسو جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے، کیا پالیسی وہی ہے کہ 9 مئی کی معافی ہوگی تو آگے چلیں گے، یا پھر کچھ نہ کچھ درمیان میں لچک دکھائی دے رہی تھی جب اپروچ ہوا تو؟ میڈم شیخ، یہاں تک تو مظہر عباس صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ دونوں طرف یہی ریڈ لائنز ہیں. 9 مئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اور عمران خان کی رہائی، اور اس طرف پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. صحیح. اور لیکن ایک امید پیدا ہو گئی تھی کہ جب ایک توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی اور ساتھ ہی مذاکرات ہو رہے تھے تو ایک امید پیدا ہو گئی تھی کہ شاید کوئی ایسی آگے ہو، بات چیت آگے چلے، اور کوئی ایسا ماحول پیدا ہو گیا تھا. اور پاکستان تحریک انصاف بڑی ہوپ فل تھی. جب رات کو پاکستان تحریک انصاف سے بات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم ڈیڈ لاکس تو ہیں، ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی ہے، شرائط پر بھی ہے، معاملہ ہے، لیکن عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ بالکل بات چیت کریں، میری طرف سے آپ کو گو ہیڈ ہے. میرا اگر مجھے وہ رہا نہیں بھی کرتے تو مجھے رہنے بھی دیں، لیکن آپ بات چیت کریں، مذاکرات کریں. تو لیکن پھر اچانک میڈم شیخ یہ جو 10 دن کا کہا کہ 10 دن مؤخر کریں، اور پھر دوسری طرف سے کیس بن گیا، اور پھر وہ ان کا 5 دن کا ریمانڈ بھی ہو گیا. تو وہ اس کے بعد پھر یہ معاملہ تھوڑا سا بگڑا. لیکن پاکستان تحریک انصاف میڈم شیخ ابھی میں نے ان کے پاکستان تحریک انصاف کے ان 3-4 لوگوں کو میں سے ایک کو ٹیکسٹ کیا جو اس ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ مذاکرات میں لگے ہوئے ہیں. تو ان میں سے ایک نے ابھی بھی کہا ہے کہ ابھی بھی ہم اس امید پہ ہیں، اور کہ جو ہم نے سیکنڈ راؤنڈ میں کہا ہے کہ آپ بھی اگر پیچھے نہیں ہٹتے اور ہم بھی اپنی چیزوں سے پیچھے نہیں ہٹتے تو کم از کم بات چیت کو جاری رہنا چاہیے. اچھا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ امید ہے کہ شاید کوئی بریک تھرو ہو جائے یا بات چیت آگے بڑھے. لیکن وہی بات ہے میڈم شیخ کہ ٹرسٹ کی کمی. سر ایک سیکنڈ، اگر دونوں جانب سے فریقین نے پیچھے ہی نہیں ہٹنا تو پھر بات چیت میں کیا نکلے گا؟ یا تو ہونا کہ کچھ نہ کچھ لچک دکھائی جائے یا کچھ کیا جائے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح فیصلہ نہیں تھا مزید گرفتاری ڈال کے خان صاحب کے اوپر؟ میڈم شیخ، یہ جو پرچہ ہے، جو مقدمہ ہے، جو کیس ہے، یہ تب کا ہے جب عمران خان صاحب اندر تھے، یعنی 28 ستمبر کا. اچھا. تو اس کیس میں گرفتاری ڈالنا عجیب و غریب ہے اور بالکل ٹھیک نہیں تھا. لیکن 9 مئی پہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ آپ تحقیق کریں، تفتیش کریں، اور جو اس میں انوالو ہیں ان کو سزائیں دیں، اور دھاندلی ٹریبیونلز کو کام کرنے دیں الیکشن مینڈیٹ چوری پر. اور وہ جیسے ابھی وہ بتا رہے تھے کہ یعنی سلمان اکرم راجہ اور نواز شریف صاحب کی جو سیٹ ہے جہاں دھاندلی کی شکایات ہیں، وہاں الیکشن کمیشن نے وہ ریٹائرڈ ججز کو لگا دیا ہے.
तो सर ये तो हम सोच रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ क्या करें? आपने ये दिलचस्प खबर दी है कि पीटीआई के अंदर से अभी भी ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि कोई ना कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है 24 से पहले, लेकिन दूसरी जानिब आज जो बानी तहरीक इंसाफ के जुमले आए हैं वो तो ये कहते हैं कि 24 का एहतजाज होगा, ज़रूर होगा। इसके ऊपर मजीद बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। हम बात करें सियासी जो राब्ताकारी जारी थी उसके ऊपर। महमल, ये कहिएगा क्या आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ ने ये जो हार्ड अप्रोच अपनाई, इसको लेके इससे क्या हासिल होगा तहरीक इंसाफ को? क्या आपको लगता है थोड़ा सा उनको बच कर जाना चाहिए था या नहीं? देखिए रीना, इस टाइम तो जैसे मैंने आपको पहले कहा कि क्योंकि जो हुकूमत के मामलात हैं वो काफ़ी हद तक संभल चुके हैं, यानी वो जुडिशरी हो, वो इकोनॉमी हो, वो ओवरऑल एक वैसे चीज़ हो, तो पीटीआई जब इतनी सख्त हार्ड लाइन पोजीशन ले रही है ना इस वक्त, तो वो बंद गली में जा रही है। तो इसलिए मेरे ख्याल में पीटीआई को थोड़ा सा इसके ऊपर जो है सोचना चाहिए। लेकिन जिस तरह मैंने आपको बताया कि नून लीग के अंदर जो सीनियर लोग हैं वो अपने एक्सपीरियंस के तहत कह रहे हैं कि हमें भी ये वाली इतनी हार्ड लाइन अप्रोच नहीं होनी चाहिए कि हमने को पीटीआई को खत्म करना है, एक रियलिटी है और इसलिए हमें कोई मिडिल ग्राउंड निकालना होगा। और फिर एक और चीज जाते थे दोबारा मैं ये बात कहूंगी लीना कि दहशतगर्दी के जो वाकयात कुरम की मैंने आपको बात की, पारा चिनार की 42 लोगों की अब तक जो है जाने जा चुकी हैं, इसके ऊपर पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं होगा दहशतगर्दी के ऊपर तो पूरा का पूरा मुल्क जो है ना वो फिर हुकूमतें जो है वो आनी जानी चीज होती है, मुल्क के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। मगर साहब मजीद सख्ती तो नहीं हो जाएगी जो तहरीक इंसाफ अप्रोच रख रही है उससे? देखिए, बहुत मेरे नुक्ता नज़र से सलूशन बड़ा इतना मुश्किल नहीं था जितना मुश्किल बना दिया गया। सिचुएशन इतनी मुश्किल नहीं थी। देखिए 2014 में क्या था, एक एक्सट्रीम पोजीशन थी ना, बहुत एक्सट्रीम पोजीशन पे थी। 124 दिन का धरना था, सारा कुछ था, जनरल राइस शरीफ भी बीच में पड़े, सब कुछ नहीं निकल रही थी। बात कहाँ निकली? और ये बात जो उस वक्त निकली ये 126 दिन के धरने से पहले ही निकल सकती थी, और वो था जुडिशल कमीशन। बाद में आपने 126 दिन बाद भी जुडिशल कमीशन ही बनाया। जुडिशल कमीशन बनाया, उसने कहा कि बड़े पैमाने पे धांधली नहीं हुई है, इरेगुलरिटीज़ हुई हैं उस चीज़ को, और अल्टीमेटली चीज़ें जो है वो काम डाउन हुई। आज भी अगर 9 मई के बारे में पीटीआई ये कहती है कि जुडिशल कमीशन बनाएं, जो अगर जुडिशल और गवर्नमेंट का ये क्लेम है और इस्टेब्लिशमेंट का ये क्लेम है कि उनके पास इनफ एविडेंस हैं। एक तो चीज़ ये कि इनफ एविडेंस है तो इतने 15-16 महीने नहीं लगने चाहिए थे, लेकिन अगर कमीशन बने और कमीशन के सामने वो एविडेंस रख दिए जाएं तो जाहिर है पीटीआई का फिर केस अगर गवर्नमेंट का स्ट्रॉन्ग है तो पीटीआई का कमज़ोर पड़ जाएगा, लेकिन वो एक वे आउट निकल आएगा। और बिल्कुल इसी तरह अगर नेचुरल लीगल कोर्स में जो है वो इमरान खान की जैसे तोशाखाना 2 में बेल हो जाती है तो इमरान खान ये अश्योरेंस दे देते कि जी ना कोई इस तरह का धरने का भी प्रोग्राम है वो है, और 9 मई के जुडिशल कमीशन की फाइंडिंग्स का मैं इंतज़ार करूँगा और उसके नतीजे में जो भी चीज़ हुई वो फिर उस लिहाज से आगे बढ़ा जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ नहीं हुई और कहीं ना कहीं इन चीज़ों में रुकावट डाली गई। अब गवर्नमेंट का इंटरेस्ट जो है वो ये क्या मतलब नहीं, रुकावट तो यही डाली गई ना, कुछ दोनों तरफ फरीक़ैन ऐसे हैं ना जो नहीं चाहते ये कि ये चीज़ें सॉर्ट आउट हों। पीटीआई के अंदर भी 2 ग्रुप्स क्यों हैं इस तरह के, और इस्टेब्लिशमेंट अगर ये कहती रही है कि जी मुज़ाकरात जो है वो दिया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि सियासी जमातें आपस में करती हैं हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, वो अब जब ये खबरें आएँ कि जी मुज़ाकरात तो हुकूमत तो है ही नहीं मुज़ाकरात के अंदर, मुज़ाकरात तो कहीं और हो रहे हैं, पीटीआई भी यही कह रही है मुज़ाकरात कहीं और हो रहे हैं, गवर्नमेंट भी यही कह रही है कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे, तो ये जो चीज़ें हैं ये फिर गलत फहमियों को जन्म देती हैं। तो मेरा ख्याल है आज भी सलूशन वही है कि जहाँ इतनी हार्ड लाइन्स हों वहाँ यही है कि चलें जी 9 मई आपकी वो है, 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी करा लेते हैं, लेकिन जुडिशल इंक्वायरी की जो फाइंडिंग्स होंगी वो फिर सारे फरीक़ैन को माननी पड़ेंगी। सर आप सबकी गुफ्तगू खासकर भट्टी साहब ने जो इंसाइट दी है उससे तो ऐसा लग रहा है कि शायद 24 के ऊपर मेन इस वक्त जो फौरी तौर पर रेडलाइन थी वो 24 थी कि 24 को आप एहतजाज ना करें या धरना करें। भट्टी साहब अगर ऐसा कुछ है तो आप इंटरजेक्ट कर सकते हैं प्लीज़, वो ना करें तो फिर हो जाएगा। वो भी इसी के बदले में आ जाती ना चीज़ें। बहरहाल भट्टी साहब की अपनी राय है। भट्टी साहब जी मैडम शेख, इस वक्त जो है हुकूमत की तरफ से तो नहीं, जो मुज़ाकरात हो रहे थे उसमें यही था कि ये धरना या ये मार्च या एहतजाज आप पहली शर्त ये थी कि ये आप ख़त्म करें या मौखर करें, और दूसरी तरफ से भी ये था कि हम मौखर करते हैं मगर उसके बदले में ये सर, तो बस जो ये है इस पे वो हो गई। अच्छा सर,
एक मिनट, आपके तज्जिए के मुताबिक क्या तहरीक इंसाफ के लिए ये हार्ड अप्रोच या 24 तारीख के साथ जाना ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, इससे कुछ हासिल होगा, या फिर पीछे हटना कुछ ना कुछ उनको बागिन में ले देता? मैडम शेख, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे हटे या हुकूमत पीछे हटे, जब तक बुनियादी मसाइल हल नहीं हो पाते ये नहीं कुछ आगे बढ़ेगा। वक्ती तौर पर हो जाएगा, जैसे वो शंघाई कॉन्फ्रेंस में एहतजाज मुलतवी हुआ, फिर हो गया। जब आप किसी को जलसे की भी इजाज़त नहीं देते, जब आप किसी को चार बंदे किसी जमात के खड़े नहीं हो सकते, तो क्या कोई ले? सॉफ्ट क्या ले? मिसाल के तौर पे क्या सॉफ्ट ले? क्या करें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले? पर्चे हैं, मुकदमे हैं, गिरफ्तारियां हैं, अब इसके अलावा वो क्या करें? अदालतों में वो लड़ रहे हैं, सड़कों पे वो आ रहे हैं, चारों कर रहे हैं, और क्या कर सकते हैं? मुज़ाकरात भी वो कह रहे हैं कि हम करने के लिए तैयार हैं, तो और क्या किया जाए? तो जब तक बुनियादी मसाइल हल नहीं हो पाते तब तक आगे बात नहीं बढ़ेगी। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।